2016 में कौन बना हीरो, कौन हुआ जीरो, किसी पर किस्मत की देवी हुई मेहरबान और कौन हुआ सोशल मीडिया पर हिट। साल 2016 कैसा रहा और कैसा होगा अगला साल? क्या होगा सियासत, खेल, शोबिज़ की दुनिया में? अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं अंबर शम्सी और ये न्यूज़ वाइज की बहुत खुसूसी नशिस्त है क्योंकि हम तवज्जो दे रहे हैं, हमारा जो सब्जेक्ट है वो है सोशल मीडिया। 2016 में पाकिस्तान में सोशल मीडिया, डिजिटल मीडिया पे क्या क्या बातें हुई, कौन मशहूर हुआ, क्योंकि कहा यह जाता है कि पाकिस्तान में इंटरनेट सार्फिन जितने हैं उनकी कितने की आबादी में से रसाई है 18% है, लेकिन जो बातें होती हैं वो पूरी मुल्क में वो अक्कासी करती है पूरे मुल्क में जो कॉन्वर्सेशंस हो रही है। मिसाल के तौर पर अगर सरकारी इदारे हों वो भी सोशल मीडिया इस्तेमाल करते हैं ताकि वो लोगों की उन तक रसाई हो, मालूमात उन्होंने देनी हो तो वो सोशल मीडिया का इस्तेमाल करते हैं। ISPR हो, सरकारी इदारे हों, वुज़रा हों, अपोजिशन लीडर्स हों। इसके अलावा हमने ये भी देखा कि पाकिस्तान में ऐसे भी बहुत सारे सेलिब्रिटीज़ हैं जिनका करियर सोशल मीडिया से बना। एक मिसाल तो ज़ाहिर है कंदील बलोच की है, जो मशहूर भी सोशल मीडिया पे हुई हैं और उसके बाद उसका मनफी जो असर था, गैरत के नाम पर उनको ट्रैजिकली कत्ल भी किया गया। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद मुइज़, शुमाइला भट्टी स्काइप पर है, डॉन की आलिया चुगताई और जुनैद अकरम एक और सोशल मीडिया स्टार। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का। आलिया, पहले मैं आपसे शुरू करूँगी कि इस साल पाकिस्तान में बहुत कुछ हुआ, ज़ाहिर है इट्स ऑलवेज अ वेरी वेरी हैपनिंग ईयर, लेकिन कुछ 2-3 सोशल मीडिया से जो खबरें जो आपको लगता है कि बहुत अहम रही, जिस पे बहुत बात हुई? हाय अंबर, थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी। आई थिंक एटलीस्ट सोशल मीडिया के हवाले से पाकिस्तान में इस साल एटलीस्ट ये हुआ है कि बहुत सारी मेजर ब्रेकिंग न्यूज़ जो हैं एटलीस्ट वो फोकस हमारा शिफ्ट हो चुका है कि सिर्फ ब्रॉडकास्ट पे नहीं ब्रेकिंग न्यूज़ आती, एटलीस्ट जो मेजर ब्रॉडकास्टर्स हैं उन्होंने सोशल मीडिया पे भी तवज्जो दी है। जैसे अगर कंदील बलोच की आप स्टोरी ले लें, या अभी जैसे भी कल परसों जो हुआ था, जो फेक न्यूज़ ख्वाजा आसिफ ने जो बयान दे दिया था इजराइल के ख़िलाफ़, इस किस्म के बहुत सारे इवेंट्स चलते गए हैं इस साल, जिससे एटलीस्ट हमें इसका 100% नोन फैक्ट है कि सोशल मीडिया इज़ नो लॉन्गर समथिंग दैट वी कैन इग्नोर। और ये भी नहीं कह सकते कि सोशल मीडिया क्योंकि एक महदूद तबका है जो इस्तेमाल करता है, वो पाकिस्तान के तमाम तबकात की अक्कासी नहीं करता। जनाब जुनैद, यहाँ आपसे मैं इस वक्त राय लेना चाहूँगी क्योंकि जो आपका काम होता है सोशल मीडिया में आम आदमी के लिए होता है और फिर वायरल भी हो जाता है, मकबूल भी हो जाता है। जी डेफिनेटली जो है ऑब्वियसली सोशल मीडिया इज़ अ न्यू प्लेटफॉर्म इन टर्म्स ऑफ के इंगेजमेंट जो है, जो इन माय एक्सपीरियंस मुझे लगता है कि फोकस जैसे आलिया ने फरमाया कि काफ़ी शिफ्ट हुआ है ब्रॉडकास्ट से, और सोशल मीडिया पे आपको ये लेवरेज होता है कि बहुत सारी चीज़ें फॉर वट एवर रीज़न सेंसर की वजह से जो ब्रॉडकास्ट नहीं हो पाती, सोशल मीडिया पे आपके पास कम से कम वो लेवरेज होता है जहां आप उन टॉपिक्स पे रोशनी डाल सकते हैं, उन पे राय ले सकते हैं, उस पर डिस्कशन कर सकते हैं और लोगों का फीडबैक आप उससे जान सकते हैं। तो आई थिंक सोशल मीडिया का ये जो एडवांटेज है वो आपको ब्रॉडकास्ट मीडिया में नहीं मिलेगा। और जैसे हमने देखा, जैसे जब ये लॉकडाउन का सारा चक्कर चल रहा था इस्लामाबाद में, सियासतदान भी होते हैं, वो ट्वीट कर रहे होते हैं, लाइव्स भी फेसबुक लाइव्स हो रही होती हैं, वो तस्वीरें उसी वक्त फ़ौरन ट्वीट कर रहे होते हैं और फिर मेन स्ट्रीम मीडिया वहाँ से उनको उठा के खबर बन जाती है। तो अंबर, रोज़ के पाकिस्तान के अंदर 8 से 10 मिलियन यूट्यूब के वीडियो व्यूज़ हैं ऑन अ डेली बेसिस। जब आपके पास 25 मिलियन ब्रॉडबैंड यूज़र्स हैं और उसमें से 60-70% लोग जो हैं वो स्मार्टफोन से एक्सेस करते हैं, तो ऑब्वियसली आप लोग, हमारा जो एटलीस्ट लैंडस्केप है इंफॉर्मेशन का, वो बदल चुका है। ठीक है जुनैद, आपके कौन से ऐसे पर्टिकुलर कोई वीडियोस जो आप करते हैं, सियासत पर होते हैं, समाजी मसाइल पे होते हैं, कौन से ज़्यादा मकबूल हुए? बेसिकली वो डिपेंड करता है टॉपिक के ऊपर। जो सबसे ज़्यादा जो नंबर वाइज अगर हम देखें तो जो कंदील बलोच के ऊपर जो मैंने डिस्कशन की थी वो सबसे ज़्यादा वायरल हुई थी, उसमें वो BBC पे भी तक वो पहुंच गई थी। उसके अलावा जिस तरह के वाक़यात होते रहते हैं उन पे मैं कुछ ना कुछ कहते रहता हूँ। अभी रिसेंटली जैसे PIA का जो वाक़या था जिसमें वो एक बकरा सदका कर रहे थे, तो उस पर मैंने कुछ कहा था, तो वो भी काफ़ी वायरल हुई। तो व्हाटएवर इज़ हॉट इन द न्यूज़ अगर उसको डिस्कस करें तो वो ज़्यादा चलता है। पॉपुलर ओपिनियंस जो होते हैं, जैसे कि अगर सर्जिकल स्ट्राइक्स का ज़माना आया था
تو اس زمانے میں جو ہے آبویسلی اینی تھنگ جو آپ اینٹی انڈیا نیریٹو جو ایک ہوتا ہے وہ پاپولر اوپینین ہوتا ہے وہ کافی چلتا ہے. a lot of people do that. اسی طرح جو ہے تو یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے اسی طرح. ٹھیک ہے. معیز میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ آپ جس قسم کا جو سوشل میڈیا کا استعمال کرتے ہیں اپنی آئیڈینٹی چھپا کے کردار اپنا کر, اس میں آپ کو یہ لگتا ہے کہ آپ کو آزادی ہوتی ہے کیونکہ یہ آپ کا اپنا چوائس ہوتا ہے, انتخاب ہوتا ہے موضوع پر, لینگویج پر, زبان پر, اور کس قسم کی باتیں آپ کرنا چاہتی ہے جو شاید مین اسٹریم میڈیا میں آپ کو نہ مل سکے؟ بالکل. فرسٹ آف آل تھینک یو فار ہیونگ می. اور میں جنید کی بات کو دوبارہ ری وائس کرنا چاہوں گا. جو جیسے انہوں نے بولا ہے کہ سینسرشپ اتنی اسٹرانگ نہیں ہوتی تو براڈ کاسٹ میڈیا کے مقابلے میں آپ کے پاس زیادہ روم ہوتا ہے, زیادہ اسپیس ہوتی ہے. لیکن جیسے میرا اپنا پرسنل دیسی بام شیل کا پیج شمائلہ بھٹی کا کیریکٹر گرو کیا اور اس کی آڈینس بڑی ہے, تو مجھے ایک اینڈ پہ یہ والی چیز بھی ذرا سی فیل ہوئی ہے کہ میری جو سیلف سینسرشپ ہے وہ مجھے پرسنلی فیل ہوتا ہے کہ زیادہ ہوتی گئی ہے, کیونکہ مجھے احساس ہوتا گیا کہ بیکاز ناؤ مور پیپل آر واچنگ, مور پیپل آر گیونگ دیئر فیڈ بیک, سو دیر آر اے لاٹ آف ٹاپکس دیٹ آئی وانٹیڈ ٹو ٹاک اباؤٹ بٹ آئی ناؤ فیل آئی کینٹ ٹاک اباؤٹ, کیونکہ پھر وہ چیز کانٹروورشل ریئلمس کے اندر چلی جائے گی. تو جس طریقے سے آپ کا کیریکٹر اور پیج کی آڈینس شیپ ہو رہی ہوتی ہے, اس کے ساتھ ساتھ ذرا سی ان ایکسپیکٹڈ سینسرشپ ہے جو کہ اٹ کمز ان ٹو پلے وچ از ویری سرپرائزنگ. اچھا, آپ نے یہ بہت دلچسپ بات کی. عالیہ طاہر شاہ کی مثال ہے, مین کائنڈز اینجل, آئی ٹو آئی, بہت مشہور ہوئے, بلکہ جب ان کی اینجل والی ویڈیو ریلیز ہوئی تھی یہ تو ٹاپ ٹرینڈ بھی چلا تھا ٹویٹر میں, دنیا بھر میں, انڈیا میں, یو کے میں. لیکن اب خبر آئی ہے کہ ان کو تھریٹس مل رہے ہیں, دھمکیاں موصول ہو رہی ہیں, اینڈ ہیز لیفٹ دا کنٹری. امبر, میں تو جاننا چاہتی ہوں وہ کس چیز کے تھریٹ سے, فار ہز بیڈ میوزک, بیکاز آئی ووڈ لو, میں تو جب میں نے ایکچولی اسٹوری فالو کی تھی کیونکہ ایک وہ نجی ویب سائٹ ہے ان پہ تھی, اینڈ آئی ریئلی وانٹ ٹو نو کس چیز کے تھریٹ سے, فار ٹیریبل میوزک, فار ٹیریبل ٹیسٹ ان کلوتھنگ, لائک کس چیز کے ان کو کیا مسئلے مسائل تھے؟ But whatever it is, what I'm trying to say is, جو میں کہنا چاہ رہی ہوں ابھی, he is a phenomena, you know. I am one of the strongest followers. Everybody follows, everybody shares, everybody loves to have a comment. One of the biggest problems جو انٹرنیٹ کے ساتھ ہے وہ یہ کہ ہر بندے کی اپنی رائے ہے, رائٹ, وہ رائے اچھی ہو یا غلط ہو, لیکن ایک ایکسٹریم لیول پہ ہر بندے کی رائے ہے. رائے تو اپنی جگہ ہوتی ہے, اور جنید اور معیز اس میں آپ بھی اب اپنی رائے دیں یہاں, کہ آپ نے بھی بات کی کہ اکثر مجھے بھی یہ لگتا ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کیونکہ سوشل میڈیا پہ ہے, اصل زندگی سے شاید اتنا تعلق نہیں ہے, لیکن دوز تھریٹس آلسو بیکم ویری ریئل. میں نے قندیل بلوچ کی مثال دی تھی اپنے ابتدائیہ میں, لیکن یہ تو ڈر لگتا ہے کہ ایسا نہ ہو کہ کوئی آپ کو ٹارگٹ کرے آپ کی رائے کی وجہ سے, آپ کے ویڈیوز کی وجہ سے. بالکل, آئی ول ایکسٹینڈ جو معیز ابھی بات کر رہے تھے سیلف سینسرشپ کی. جب آپ کی آڈینس گرو ہوتی ہے تو ایک نیچرلی آپ ایک سینس آف رسپانسبلٹی آتی ہے, اور چونکہ میں سوشل ایشوز پہ کافی اپنا پوائنٹ آف ویو رکھتا ہوں, تو ایک طرح سے میں قوم کا تایا ابو ہو گیا ہوں, کیونکہ اگر اچانک کسی ویڈیو میں اگر کسی کو میری ایشٹریڈ نظر آ گئی تو کہتے ہیں آپ جو ہے نا ذرا چیزیں آگے پیچھے کر کے اسموک نہیں کیا کریں ویڈیو کے دوران, یو شوڈ مطلب ڈسکریج پیپل فرام اسموکنگ. مطلب وہ مجھ پہ ایک بلا وجہ کی ایک رسپانسبلٹی آ گئی ہے. سو آئی ہیو ٹو بی ویری ویری کیئرفل آف مائی سراؤنڈنگس, اور میں جو چیزیں کہہ رہا ہوں, تو سینسرشپ آئی. پلس وی ہیو ٹو پٹ دس انٹو کنسیڈریشن کہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ہم پاکستان میں ہیں اور ہماری آڈینس پاکستانی ہے, اینڈ یو ہیو ٹو بی ویری ویری کیئرفل, کیونکہ بہت ساری چیزیں ہیں. ایک تو وی آر ویری ایزیلی اوفینڈیڈ, سیڈلی آپ کوئی سی بھی بات کر لیں تو ایک فلانا طبقہ کو برا لگ جاتا ہے, تو پھر دوسرے کو برا لگ جاتا ہے, پھر دوسرے بڑے ادارے ہیں ان کو کوئی برا نہ لگ جائے, سیاستدان ہیں, تو ہمیں بڑا ڈر کے چلنا پڑتا ہے. پاکستانی بہت سینسیٹیو لوگ ہیں, ہر چیز محسوس کرتے ہیں اور کچھ زیادہ ہی محسوس کرتے ہیں, ہر بندے کا ہر الفاظ بہت زیادہ محسوس ہوتا ہے. معیز, اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ ڈر لگتا ہے, ظاہر ہے آپ کیونکہ پاکستان میں تو نہیں ہیں, لیکن آپ نے جیسے کہا کہ آپ خود اپنے آپ کو سینسر بھی کر رہے ہیں. بالکل, میں پاکستان میں موجود نہیں ہوں, لیکن میں نے بہت جلد پاکستان واپس آ جانا ہے, ایک بات. اور آف کورس وہی سینسرشپ کے علاوہ وہ ڈر آپ کو بہت لگ رہا ہوتا ہے.
میں نے جو لوگوں کے آفینڈ ہونے والی چیز نوٹس کی آف کورس دیٹ ہیز بین آفٹر دا ویورشپ انکریزڈ, اور اسی کے ساتھ میں نے نوٹس کیا کہ میری اپنی جو پرسنل ٹون تھی شمائلہ بھٹی کے کیریکٹر کی, وہ ہیومر سے زیادہ سیریس کی طرف ہوتی گئی ہے, کیونکہ جیسے آپ کو فیڈ بیک مل رہا ہوتا ہے ویسے آپ اپنے آپ کو شیپ بھی کر رہے ہوتے ہیں. سو آف کورس سم سارٹ آف فیئر از پریزنٹ کہ یہ والی بات کر دوں گا تو کیا ہو جائے گا, وہ والی بات کر دوں گا تو کیا ہو جائے گا, اور وہ ہوتا بھی ہے اکثر اوقات. عجیب و غریب اوٹ پٹانگ قسم کے آپ کو کبھی کبھار رسپانسز اور میسیجز آ جاتے ہیں جو کہ میجورٹی نہیں ہوتے, جو کہ ایک بہت insignificant سی minority ہیں if you look at them by the numbers. لیکن at the end of the day we performers and we social media celebrities for that matter are also human beings. تو جب ہم وہ نیگیٹو میسج دیکھتے ہیں یا وہ ہیٹفل میسج دیکھتے ہیں اس کا امپیکٹ ہمارے لیے بہت ریئل ہوتا ہے. اٹس ناٹ کہ اگر آپ نے 250 میسج پڑھا ہے جو کہ آپ کی تعریف کر رہا ہے اور اچانک ایک میسج آیا جو کہ آپ کو بول رہا ہے کہ یو نو یو آر اے ویری ہارریبل پرسن اور آپ وہ پتھیٹک ہیں, پر آپ کی شکل بہت بری ہے, تو وہ آپ کو بلی سب لگتا ہے, اٹ ڈز افیکٹ یو سم ہاؤ. لیکن سملرلی اگر آپ کے کنٹینٹ کے اوپر کرٹیسزم ہو جائے تو وہ ذرا سا آپ کو انٹلیکچولی بھی آفینسو لگتا ہے ایٹ اے پرسنل لیول. سو آف کورس دیٹ ریزلٹس ان لاٹ آف سیلف سینسرشپ, اور آئیڈیاز کے پھر ذرا سی ہونے اسٹارٹ ہو جاتا ہے کہ شوڈ آئی ڈو دس, شوڈ آئی ناٹ ڈو دس. دیٹس واٹ آئی وڈ سے اباؤٹ اٹ. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اس وقت ہم بریک پہ جائیں گے اور بریک کے بعد ہم ہاتھ ہوں گے مینگو باز جو ایک ڈیجیٹل میڈیا پلیٹ فارم ہے. ہی از گوئنگ ٹو جوائن اس اور گفتگو جاری رکھیں گے. محمد معیز, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. لیکن وقت ہوا ہے بریک کا. بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے سوشل میڈیا پاکستان, اس کی کیا اہمیت ہے, لیکن اس سال 2016 میں سوشل میڈیا پر کیا کیا کانورسیشنز ہوئی اس کی ذرا سی کچھ جھلکیاں دیکھتے ہیں پہلے. ہماری تو صرف طلاق ہوئی ہے, میرے تو ماں باپ ہی نہیں ہیں. So long as I'm living this moment honestly, I don't have to worry about the next moment, do I? Hey everyone, how's you doing? My name's Shmaila. قسمت کچھ بھی نہیں ہوتی, درمیان والی بیٹی ہوتی ہے صرف. یہ تو تھی کچھ جھلکیاں. بات چیت ہم جاری رکھیں, لیکن ہمارے ساتھ ایک اور مہمان ہیں لاہور میں, علی احسن, جن کا تعلق مینگو باز سے ہے, جو ایک ڈیجیٹل میڈیا آرگنائزیشن ہے, ویب سائٹ ہے. علی, بہت بہت شکریہ وقت دینے کا. ہم نے جیسے دیکھا کہ شادیاں کافی مقبول رہیں, مثال کے طور پر انوش منیب کی, عروہ فرحان کی, قندیل بلوچ, چائے والا, مومنہ مستحسن. تو مینگو باز کی جو ٹارگٹ آڈینس ہے, اس سال کیا کیا وائرل ہوا, کیا ہٹ ہوا؟ Thanks for having me on the show. ہمارے لیے آئی تھنک انوش منیب کی جو شادی تھی واز اے pretty big story. I think that went pretty viral. کافی جگہوں پہ پھیلی ہوئی تھی. اس کے علاوہ آئی تھنک ابھی ریسنٹلی جو شادی ہوئی تھی عروہ اور فرحان کی, وہ بھی کافی چلی تھی. بٹ اس کے آؤٹ سائڈ بھی کافی ڈفرینٹ طرح کی کانٹینٹ تھی جو چل رہی تھی. ایک جس طرح آپ نے مینشن کیا ارشد چائے والا, آئی تھنک وہ اس نے کافی پک اپ کیا تھا. بٹ آئی تھنک ریسنٹلی سیلیبریٹیز کے اراؤنڈ کانٹینٹ ان جنرل کافی آن لائن اس کے اراؤنڈ ایکٹیویٹی کافی ہوتی ہے. جیسے فار ایگزامپل ابھی ریسنٹلی ایم شیور سب نے دیکھا ہوگا کہ فریال مختوم اور عامر خان کی جو اسٹوری چل رہی تھی, اس کے اراؤنڈ دیر واز اے لاٹ آف انٹرسٹ آن لائن, تو وہاں سے بھی کافی ہمارے پاس کافی ٹریفک آتی رہی ہے. ٹھیک ہے. عالیہ اور جنید, انٹرسٹنگ ابھی مینشن کیا تھا عامر خان کی جو شادی کے مسائل تھے, ہز وائف واز اسنیپ چیٹنگ اباؤٹ اٹ. تو خبریں تو بنتی ہیں, لیکن ایسا بھی ہوتا ہے کہ پھر لوگ ایئرنگ دیئر ڈرٹی لانڈری ان پبلک, یہ بھی ہم نے سوشل میڈیا پہ دیکھا اور پھر وہ خبر بن جاتی ہے.
well, I mean, it's इंसानी फितरत है कि दूसरे लोगों की मिजरी के अंदर आपको खुशी मिलती है देख के कि कोई और भी मुसीबत में है. I think that's one of the reasons why reality TV has been so successful. And when you start taking your own personal business out there into the public, some of it's uncalled for, to be very honest. But लोगों को शौक होता है ये देखने के लिए कि लोगों के घर के मसाइल और सेलिब्रिटीज़ के मसाइल बिल्कुल आपके अपने जैसे हैं. ठीक है जुनेद, व्हाट्स योर टेक ऑन इट? हमने देखा कि आमिर खान की बीवी ने व्हेन शी स्नैपचैटेड अबाउट हर इन लॉज, फिर वो जाहिर है मेन स्ट्रीम मीडिया ने भी उस बात को काफ़ी उठाया और उनके इंटरव्यूज़ भी, उनके ससुराल के भी इंटरव्यूज़ हुए, आमिर खान का भी. तो ये सारा मामला, ये सारा हमने देखा सोशल मीडिया से इट स्टार्टेड. I think the reason why Facebook and social media is popular in Pakistan is because हम लोगों की ये सोशल मीडिया से बहुत पहले से ही ये फितरत थी कि इधर उधर झांकना, इसके घर में क्या हो रहा है, उसके यहाँ क्या हो रहा है. तो गॉसिपी तो हम शुरू से ही थे, तो अब ये हमें और अच्छा मीडियम मिल गया है बातें बनाने का. और हम जैसे आलिया ने कहा, वी टेक प्लेजर इन समवन्स मिजरी. आई वुड स्विच टू उर्वा हुसैन और फरहान वाली शादी के उसमें, क्योंकि मैं बहुत सारी चीज़ें देखता रहता हूँ और कमेंट्स पढ़ रहा होता हूँ आजकल क्या चल रहा है. तो जब तक उनकी शादी नहीं हुई थी, सो व्हेन एवर दे वर टुगेदर, कोई तस्वीर है या कुछ भी है, तो नीचे लोगों के बड़े हेटफुल कमेंट्स के ये हराम रिलेशनशिप है एंड दिस एंड दैट, उनको शादी करनी चाहिए. और जब शादी कर ली तो उस पर भी कि इतना खर्चा क्यों किया, ये क्यों पहना है, वो क्यों पहना है. मतलब वी लाइक पुलिसिंग, हमें बहुत शौक है एंड वी आर सो फुल ऑफ हेट अनफॉर्चुनेटली. बस हमें हर चीज़ में निकालना है कि ये है वो है. तो सिमिलरली इन द केस ऑफ फरियाल एंड आमिर, वो लोगों ने इसको बड़ा इन्जॉय किया. और अनफॉर्चुनेटली मीडिया हाउसेस को पता है कि ये चीज़ सेल करती है, तभी वो अपने माइक और कैमरे लेके उनके वालिदैन के घर चले गए. और अगर इस तरह जब घर का मामला जब पब्लिक होता है तो फिर you know what's the rest. Amber, apparently it's about 40 मतलब 40 मिनट एट एन एवरेज पाकिस्तानी यूज़र जो है फेसबुक पे अपना वक्त खर्च करता है. लेकिन अगर आप कभी कमेंट सिर्फ 40 I find it hard to believe, like I contest this statistic. It's not possible, क्योंकि जितने लंबे लंबे मैसेजेस और हेटफुल मैसेजेस लोग डालते हैं वीडियोस पे और तस्वीरों पे और क्या कहते हैं लोगों के अपने स्टेटसेस पे, ऐसा नहीं हो सकता कि लोग सिर्फ 40 मिनट खर्च करें. I refuse to buy that statistic. लोगों के पास बहुत वक्त है पाकिस्तान में. अली, आप सपोर्ट करते हैं, तौसीह करते हैं आलिया की बात, बहुत लोग वक्त ज़ाया करते हैं. और दूसरा, सिर्फ फेसबुक पे लोग बहुत ज़्यादा शेयर करते हैं, लेकिन इज इट जस्ट प्राइमरली फेसबुक मोस्ट पॉपुलर इन पाकिस्तान? I would say लोग टाइम ज़ाया कर रहे होते हैं, right? I think it's just another avenue for entertainment, right? If you're spending 40 minutes on Facebook, you know, you have to also compare it कि उससे पहले हम टीवी पे कितना टाइम लगा रहे होते हैं, राइट? अभी अक्सर अगर आप देखें लोग टीवी के आगे भी घंटे घंटे बैठे रहते हैं. बट विद रिगार्ड्स टू फेसबुक, यस, आई थिंक फेसबुक सबसे बड़ा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म तो फेसबुक ही है. आई थिंक स्नैपचैट इज़ ऑल्सो कैचिंग अप प्रीटी मच, बिकॉज इफ़ यू लुक एट फरियाल की स्टोरी, राइट, दैट डिडंट कम फ्रॉम फेसबुक. वो कहानी थी जो स्नैपचैट से आई थी. तो अगेन, बट द थिंग इज़ दीज आर प्लेटफॉर्म्स फॉर कंज्यूमिंग कॉन्टेंट, राइट? एक टाइम था जब सिर्फ टीवी होता था, अब यूज़र्स के आगे काफ़ी मुख्तलिफ तरह के प्लेटफॉर्म्स आ चुके हुए हैं, तो इसलिए अब इन पे टाइम ज़्यादा लगता जा रहा है. और अली, जाहिर है जो नस्ल है जो जिसकी उम्र 25 साल से कम है, जिसका जाहिर है आपकी ऑडियंस वही ज़्यादा होगी, यू नो, मैक्सिमम 30 साल तक की होगी. जिस किस्म की स्टोरीज आप करते हैं इतनी पॉलिटिकल नहीं होती. सो डू यू थिंक सियासत से थोड़े से लाताल्लुक़ी है, अगर एक इस साल का मशहूर जो है हम फ्रेज इस्तेमाल करें? I think it's a bit difficult to say, right? I think पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिक्स एक बहुत ही ऐसी चीज़ है जो हमारे सोसाइटी में बहुत रूटेड है. तो ये कहना कि पॉलिटिक्स इज़ नॉट रेलिवेंट, वो आई थिंक गलत है. आई थिंक वो बस ये कि फॉर एग्जांपल फॉर प्लेटफॉर्म लाइक मैंगोबाज, राइट, हमारा तो फोकस रहा है कि वी हैव टू फोकस ऑन कंटेंट दैट इज़ इन पॉलिटिक्स, बिकॉज उस तरह के डिफरेंट आउटलेट्स पाकिस्तान में ऑलरेडी काफ़ी हैं. बट इवन हमारी काफ़ी कुछ स्टोरीज आई थी जो पॉलिटिकली इन्फ्लुएंस थी. फॉर एग्जांपल हमने एक वीडियो बनाई थी विच वाज सेंटर्ड अराउंड शेख रशीद, राइट? उस पर ऑब्वियसली कॉमेडिक स्पिन हमने दिया था, बट वो फोकस तो उसका पॉलिटिक्स पे ही था. ओके जुनेद, क्योंकि आप सियासत पे बहुत बात करते हैं, आपके लिए 3 इस साल की बड़ी स्टोरीज जिस पे लोग बहुत शेयर करते हैं, बात करते हैं, वाज टॉक्ड अबाउट?
well, let's not establish کہ میں سیاست پہ بہت کرتا ہوں because that can get unwanted attention. مگر جو 3 stories سیاست سے related, I think one would be Panama Leaks. اچھا, اور ایک جو پریزیڈنٹ ہاؤس سے آئی تھی کہ when he said کہ وہ کبھی اسکول نہیں گئے, اور what else happened? I think there's so much happens. I think there's so much that's happened. Where do you even start? Yeah. Like اگر آپ پورا سال انکیپسولیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تو I couldn't possibly tell you کہ کتنا کچھ ہو چکا ہے. اور یہ میں نے صرف نومبر کی بتائی ہیں آپ کو. It's hard to recall because there's so much happening. مگر ایک بات جو عالیہ جو ایک بات کہہ رہی تھی 40 منٹ والی, I think that could be true. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک زمانہ تھا جب فیس بک صرف بچے یوز کرتے تھے. پھر ہوا یہ کہ وقت کے ساتھ ساتھ امی ابو بھی فیس بک پہ آ گئے, تو جو بچے اپنی حرکتیں کرتے تھے فیس بک پہ, اب چونکہ امی ابو آ گئے ہیں تو انہوں نے دوسرے پروفائل بنائے. جب وہ بھی پروفائل پکڑ گئے تو وہ بچے انسٹاگرام چلے گئے. جب انسٹاگرام پہ بھی امیاں آ گئیں #لانگ ہیئر ڈونٹ کیئر کر کے, تو بچے وہاں سے اسنیپ چیٹ پہ چلے گئے. تو وہ یہ شفٹ چلتا رہتا ہے. تو ابھی آج کل اسنیپ چیٹ ہے, پھر ہاؤس پارٹی بھی کچھ ہے, تو آج کل بچے ادھر ادھر شفٹ ہوئے ہوئے. تو آئی تھنک وہ 40 منٹ والی بات اٹس اسٹل ہارڈ ٹو بلیو, لیکن اگر اس چیز کو ہم سامنے رکھیں تو شاید دیٹ کوڈ بی اے پاسبلٹی. ٹھیک ہے, عالیہ چغتائی, جنید اکرم, علی احسن, آپ تینوں کا بہت بہت شکریہ وقت دینے کا. لیکن اب ہمیں وقفے پہ جانا ہے. وقفے کے بعد ہم نے 2016 کے بارے میں بات کر لی, اب 2017 کی بات کریں گے. ویلکم بیک ٹو دا شو. ہم نے سوچا کہ اب ہم سال 2017 کی طرف بھی دیکھیں, کیا ہو سکتا ہے, کیا ممکن ہے. اور سارا سال سیاستدان جیسے شیخ رشید پیش گوئیاں کرتے رہتے ہیں جو اکثر غلط بھی ثابت ہوتی ہیں, لیکن اس بار چلے ہم اسٹرالوجر سے پوچھتے ہیں کہ ان کی نظر میں اب پاکستان میں 2017 میں کیا ہوگا. ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے ابو بکر صابر صاحب اور سامیہ خان ہیں جو دونوں اسٹرالوجر ہیں. ابو بکر صاحب, سب سے پہلے آپ سے پوچھوں گی کہ علم نجوم آپ کس طرح سے تعین کرتے ہیں, مستقبل کو کس طرح سے جانچتے ہیں, دیکھتے ہیں؟ جی السلام علیکم. جی آپ نے شکریہ موقع دیا 2017 پہ گفتگو کرنے کے لیے. دیکھیں, اسٹرالوجی جو علم ہے یہ علم نافع ہے, یہ انسان کی بھلائی اور ہدایت کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. اور اس میں ایسٹرن جو لفظ ہے, ایسٹرن یہ لاطینی لفظ ہے, اس کا مطلب ستارے ہوتے ہیں, سیارگان ہوتے ہیں, اور لاجک سے مطلب سائنس ہوتی ہے. تو اس کو ملا کے یہ اسٹرالوجی ایسا علم جس میں ستاروں کی روشنی میں بات کی جائے, ستاروں پر بات کی جائے اور بحث کی جائے, اور اس کو انسان کی فلاح کے لیے استعمال کیا جائے, تو ایسے علم کو اسٹرالوجی کہتے ہیں. اس میں ہمیں سب سے پہلے جو ضرورت ہوتی ہے وہ ڈیٹ آف برتھ کی ہوتی ہے. ہم برتھ چارٹ بناتے ہیں, اور جس میں ہم برتھ چارٹ سے پھر ہم سیارگان کی پوزیشن کو, ان کی اتار چڑھاؤ, ان کی نشیب و فراز, ان کی زندگی میں ان کی طاقت, ان کے وہ سارا ایک تجزیہ پیش کرتے ہیں, جس سے ہم پیشین گوئی کرنا جو ہے نا وہ کوئی مشکل کام نہیں ہے, لیکن ہم انسان کی بھلائی کے لیے اور ان کو گائیڈ کرنے کے لیے اس کو استعمال کرتے ہیں. اور میرا خیال ہے یہ بہت پیارا سا ایک مضمون ہے, اور ایک سبجیکٹ ہے, اور ایک سائنس ہے. جی ظاہر ہے یہ کافی اسٹڈی تو اس پہ ہوتی ہے, کچھ لوگ مانتے ہیں, کچھ لوگ نہیں بھی مانتے. سامیہ صاحبہ, آپ کی کوئی ایسی پیش گوئی جو 2015 میں آپ نے کی جو 2016 میں پاکستان میں پھر ثابت ہوئی کہ سچ نکلی؟ امبر, اللہ کا بہت شکر ہے. سب سے پہلے تو میں بھی ایک بات کہنا چاہوں گی کہ غیب کا علم نہیں ہے, یہ سائنس ہے, اور اس سے قسمت کو بدلا نہیں جا سکتا. جہاں قسمت کو بدلنے کی بات آتی ہے وہ شرک ہو جاتا ہے. یہ صرف قسمت کے ساتھ آپ اس سے ستاروں کی رہنمائی لے کے صرف اپنی زندگی کے کچھ ڈائریکشنز کو سیدھا کر سکتے ہیں کہ کس ڈائریکشن پہ سفر کرنا ہے, کون سی ڈائریکشن اس وقت ہارمفل ہو سکتی ہے. تو یہ ایک گائیڈ لائن ہے, اور میں بار بار یہ بات اپنے ہر انٹرویو کے پہلے کہتی ہوں کہ 70 to 75% اٹس جسٹ دی گائیڈ لائن. اللہ کا بہت کرم ہے امبر, جہاں تک آپ نے پوچھا کہ کوئی ایک سچی ہوئی, آئی تھنک اللہ پاک نے میرے
काफ़ी अंदाज़ों पे मेरी इज़्ज़त बचाई है, मेरी इज़्ज़त रखी है। जितनी भी मेरी नेशनल पेश गोइयाँ हैं, आई डोंट थिंक सो कि उनमें से कोई भी अभी तक गलत साबित हुई है। अगर आप मेरा पिछला एजेंडा उठा के देखें स्पेसिफिकली, अब मुझे याद यूँ नहीं आता, जैसे मुल्क में मैंने ये भी कहा था कि पिछले 2015 में कि जनरल राहील शरीफ एक्सटेंशन नहीं लेंगे। फिर एक बहुत पॉपुलर पेशगोई हुई थी इमरान खान की शादी के मुतल्लिक कि जो मैंने एक डेट दी थी कि इस डेट से पहले ही ये शादी एंड अप हो जाएगी, क्योंकि दोनों ही के सितारों में इस वक्त जो है एक कंपैटिबिलिटी नहीं आ रही है, और शादी वाले दिन ये पेशगोई की थी। तो यूँ इसके अलावा और बहुत सारी हैं, जब चीफ जस्टिस साहब वो थे, उनका वापस आना, उनका रिस्टोर होना, मतलब बहुत सारी हैं। मैं जो अगर आपने क्योंकि इमरान खान साहब का जिक्र किया तो मैं यहाँ आपसे पूछना चाहूँगी 2017 इमरान खान साहब के लिए कैसा रहेगा? दोबारा शादी करेंगे, नहीं करेंगे? पैनामा पे क्या होगा? क्या वज़ीर आज़म बनेंगे? मैं अज़राहे मजाक हर इंटरव्यू में कहती थी कि 2 सवाल तो ऐसे हो गए जैसे सिलेबस के क्वेश्चंस हो जाते हैं। क्या जनरल राहील शरीफ एक्सटेंशन लेंगे? और मैं कहती थी कि वो नहीं लेंगे। दूसरा सवाल आता था क्या इमरान खान तीसरी शादी करेंगे? और मैं अब भी कहती हूँ कि वो करेंगे, और वो तीसरी शादी उनकी कामयाब रहेगी, और ये टाइम भी उनका मेरे हिसाब से शुरू हो चुका हुआ है। ठीक है, क्या वो वज़ीर आज़म बनेंगे? देखिए अंबर, इस पे मैं थोड़ी सी मेरी रिजर्वेशंस इसलिए हैं कि मैं उन्हें अभी भी 2017 में भी मैं एक स्ट्रॉन्ग अपोजिशन का रोल निभाते हुए देखती, सितारे मुझे भी दिखाते हैं, लेकिन मुझे भी शेरवानी नज़र नहीं आ रही है। अबू बकर साहब, अगर मैं यही सवाल आपसे पूछूं, इमरान खान साहब के 2017 में क्या क्या अहम वाक़यात शायद उनके साथ हो, शादी हो सकती है? इमरान खान साहब का देखें, उनका जो जायचा है, पैदाइशी जायचा, वो बहुत मजबूत है, और उसमें सैटर्न और वीनस का परिवर्तन है। ठीक है, और दोनों एक्सॉल्ट की पोजीशन पे हैं, और ये इन्हें सियासत में अरूज पे लेके जाएगा। ये बात यकीनी है कि उन्होंने वज़ीर आज़म बनना है और पाकिस्तान की खिदमत करनी है, और लंबे अरसे वो पाकिस्तान की खिदमत करेंगे, चाहे सीट पर हों या ना हों, लेकिन वज़ीर आज़म ज़रूर बनेंगे। अब बात ये आ जाती है वक्त की। देखें, पाकिस्तान का जैसे क्रिकेट मैच होता है, अब पाकिस्तान दुबई में अच्छी पोजीशन में खेलता है, और अगर ऑस्ट्रेलिया में जाएगा कंडीशन चेंज हो जाती हैं, तो उसमें वहाँ पे प्रेडिक्शन और हो जाती है। तो इसीलिए जो है ना, नवाज शरीफ के लिए इमरान खान के लिए 2017 साल जो है ना अपोजिशन में नज़र आता है। उनके अभी इक़्तिदार का सितारा और सियारा जो है ना, वो अभी उनको इक़्तिदार में लेके नहीं जाएगा, लेकिन आने वाले वक्तों में जब इलेक्शन अनाउंस होगा तो ज़रूर बताएंगे आपको। 2018 में उनके लिए पोजीशन काफ़ी बेहतर हो जाएगी, और 2018 और 19 में शादी के हवाले से ये है कि शादी 2017 में अभी ना करें तो बेहतर है। 2017 के एंड में या आखिरी सहमाही में कर लें, वो पीरियड उनके लिए ठीक रहेगा, और उसके बाद शादी चलती रहेगी, और वो ठीक रहेगी शादी उनके लिए। ठीक है, वज़ीर आज़म नवाज शरीफ, क्या 2017 उनके लिए मुश्किल साल होगा? इंतखाबात दोबारा तो नहीं होंगे, मतलब 2018 से पहले तो नहीं होंगे, क़ब्ल इस वक्त? जी देखें, नवाज शरीफ साहब के बारे में अर्ज़ है कि नवाज शरीफ ने हल्फ लिया था, ये याद रहें कि उन्होंने 5 जून 2013 को हल्फ लिया था 5:35 पर, और उन्होंने दस्तखत किए थे 5:40 पर। तो और इसका जो उनकी हुकूमती जायचा जो बना है ना, उसमें नज़र आता है कि अपोजिशन का काफ़ी उनके ऊपर दबाव और ज़ोर रहेगा, लेकिन उनकी हुकूमत बज़ाहिर जाते हुए नज़र नहीं आती। उनको फेवर्स रहेंगी, उनको आर्मी की तरफ से भी फेवर्स मिलेंगी, और उनको किसी न किसी हवाले से अदलिया की तरफ से भी फेवर उनको मिल जाएगी कि ये साल निकल जाए। लेकिन कंडीशंस में जो हमारे हैं ना, देखें आपको मैं बताऊं कि सैटर्न रेट्रोग्रेशन में जा रहा है 1 मई को, जुपिटर रेट्रोग्रेडेशन में जा रहा है 6 फरवरी को, ठीक है, और मुकाबला सैटर्न और मार्स का जो बहुत बड़ा मुकाबला होता है, सैटर्न और मार्स का मुकाबला वो 21 अप्रैल से 4 जून के दरमियान में रहेगा। ठीक है, तो 3 पीरियड ऐसे हैं, मई, जून, अगस्त और सितंबर। ये पीरियड ऐसे हैं कि अगर इसमें कोई फैसला डिसीजंस के नज़दीक पहुंचा तो उसमें हुकूमत जा सकती है। अव्वल
कुछ 70-80% चांस है कि हुकूमत ना जाए। ना एक जाए। बात जी, ठीक है। दूसरी बात यह है कि नवाज शरीफ साहब जो है वो उनको जो इमरान खान सियासत कर रहे हैं, धरनों की सियासत कर रहे हैं या सड़कों पे जाके सियासत कर रहे हैं, उस तरीके से उनकी हुकूमत नहीं जाएगी। अगस्त में, सितंबर और अगस्त में ये चांस बन सकता है कि कोई पैचअप हो जाए हुकूमत के साथ अपोजिशन का और जल्द अनाउंस हो जाए इलेक्शंस का, या फिर ये हो सकता है कि अपोजिशन जो है वो बाइकआउट कर दे या वहाँ से कौमी असेंबली से इस्तीफे दे दे। अच्छा, तो इस सूरत में दोबारा इलेक्शन हो सकते हैं। वैसे गवर्नमेंट जाने के चांसेस बहुत कम हैं। ठीक है। सामिया साहिबा, बिलावल भुट्टो जरदारी 2017 उनके लिए कैसा रहेगा? क्योंकि यही सुनने में आ रहा है कि अब वो पार्लियामेंट में सीट भी जीतने की कोशिश करेंगे, इंतखाबात भी लड़ेंगे, में भी हिस्सा लेंगे। मैं जो अंबर, एक चीज़ पहले मैं यहाँ पे मैं भी बात ये कह दूँ, मुझे पिछली बात की आपकी कंटिन्यू कर रही हूँ, फिर सवाल के जवाब पे आती हूँ कि मुझे 2018 ही इलेक्शन का साल बनेगा। हुकूमत को डिज़ोल्व अगर ख़तरा था तो ये पहले भी मैंने पेशगोई की थी कि 26 अक्टूबर 2014 में तक ख़तरा था कि हुकूमत को डिज़ोल्व बड़ी आसानी से किया जा सकता था। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने अपनी सरसती में हुकूमत की बागडोर संभाली और 2017 भी उनके लिए बहुत मुश्किलात का साल है। अंदरून खाना की जो रस्सा कशी है उसमें भी उनकी साख मज़ीद डैमेज हो सकती है। अभी वो ख़तरे से बाहर नहीं आए, सितारों के ख़तरे से बाहर नहीं आए। अभी भी थोड़ा सा उनको बहुत फूंक फूंक के कदम रखना पड़ेगा, अपने सियासी हरीफों से बना के चलना पड़ेगा। जहाँ तक सवाल आता है बिलावल के जायचे का, तो मैं कहूँगी कि बिलावल के जायचे में करंटली फ़िलहाल 2-1 साल सियासी तौर पे बहुत अहम है कि ये आपको एक्टिव भी नज़र आएंगे, सितारे भी सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन इन द लॉन्ग रन मैं उनके कुछ सियासी सितारे बहुत स्ट्रॉन्ग नहीं देखती। बिलावल जरदारी भुट्टो साहब के, उनके सियासी सितारे इतने स्ट्रॉन्ग नहीं हैं। मुझे नहीं लगता कि बहुत लंबा सस्टेन करेंगे वो इस फील्ड के अंदर। ठीक है। क्योंकि हमारे पास वक्त ख़त्म हो रहा है, मैं बस जवाब अगर रिक्वेस्ट करूंगी थोड़ा सा मुख्तसर रहे। अबू बकर साहब, आपको लगता है पाकिस्तान क्रिकेट, पाकिस्तानी इंटरनेशनल क्रिकेट पाकिस्तान में दोबारा खेली जाएगी? देखें, अभी 2 साल तो ऐसा नज़र नहीं आता। मुख्तसर दौरानिए के तौर पे हो सकती है, मसलन एक आधा मैच हो जाए या 2 मैच हो जाएं। मुस्तकिल तौर पे अभी नज़र नहीं आती। और सामिया साहिबा? नहीं जी, इंशाल्लाह ये वाला साल इंटरनेशनल क्रिकेट का कमबैक का साल होगा और क्रिकेट अपने शायकीन को डिसअपॉइंट नहीं करेगी, तो क्रिकेट के लिए ये अच्छा साल रहेगा 2017। ओके, बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का वक्त देने का। लेकिन प्रोग्राम वक्त अब ख़त्म हुआ। अगर आप भी कोई पेश गोया करना चाहते हैं तो हमारा फेसबुक पेज हाजिर है और ट्विटर हैंडल भी @newswise_dawn। मुझे इजाज़त दीजिए, खुदाफिज।